बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 2016 में एक नौजवान को अपने ही रिश्तेदार जो हैं खालाजाद वो अपने घर बुलाते हैं और उसके बाद जो है कोई ऐसा वजह तनाज़े के बगैर जो है पता चलता है कि उसे गला दबाकर जो है वो कत्ल कर देते हैं। इसके बाद उस नौजवान की लाश के टुकड़े करते हैं और उसके बाद उसको जलाकर जो है वो उस लाश को जो है वो ज़ाया कर देते हैं। ये केस जो है वो किस तरह से हुआ और इसमें कौन कौन इन्वॉल्व थे, किस तरह से इस नौजवान को जो है वो किस वजह से कत्ल किया गया है, उनके बड़े भाई जो हैं वो हमारे साथ मौजूद है। तुफैल इनका नाम है। इनसे पता करते हैं कि इनके भाई को कत्ल करने की मेन वजह क्या है और क्या कहते हैं वो इस केस के हवाले से। थोड़ी तफसील बताइए जी तुफैल भाई इस सवाल से। मेरा नाम मोहम्मद तुफ़ैल है। मेरा भाई था मुझसे छोटा, मोहम्मद अफजल, जिसको ये मेरे खालाजाद था, ये साजद उर्फ खालिद। ये फ़ोन करके बुलाता है। ये प्लानिंग की हुई होती है इन्होंने तकरीबन कोई महीना पहले या 1.5 महीना 2 महीने पहले कि इसको इस तरीके से हमने कत्ल करना है। ये बशीर है जो ये एक दफ़ा मेरे घर आता है। ये मेरे घर आके मेरे से बात करता, तकरीबन मारने से, इसको कत्ल करने से 1 महीना पहले। ये और मोहम्मद अमीन, बशीर और मोहम्मद अमीन, ये मेरे घर आते हैं, मुझसे आके बात करते हैं अफजल के मामले पे कि यार ये इसको जो है समझाओ, आपको पता है कि मैं किस किस्म का बंदा हूँ और मेरे बारे में आप जानते हैं, लिहाजा आप इसको समझाओ। मैंने कहा यार मैं समझाऊंगा इसको, कोई अगर कोई बात होगी तो ऐसा तो नहीं है कि उसने आपको कुछ कहा, लेकिन यह है कि मैं समझा दूंगा, ऐसी बात कोई नहीं। ये चले जाते हैं मेरे पास से। फिर ये जो साजिद अली है, इसको भी मेरा भाई एक दिन गाल गलोच करता है, तक कोई 2 4 5 महीने पहले कोई मामू की बेटी का एक रिश्ता ख़राब कर दिया था इसने, साजिद उर्फ खालिद ने। तो उसकी बिना पे उसको गाल गलोच देता है कि या तूने ज़्यादती की मामू के साथ, नहीं करना चाहिए है दूसरी। ये अंदर अपने अंदर रखते हैं बुगस। बुगस रखने के बाद ये 25/10/2016 को बुला लेते हैं भाई को घर। घर बुलाने के बाद खाना भी खाते हैं, ये दोनों मौजूद होते हैं। ये उसके बाद ये भाई को अगवा कर लेते हैं। अगवा करने के बाद उसको करते हैं ये कत्ल, गला दबा के। अब उसी दिन करते हैं, उसके बाद करते हैं, हमें वो तो बाद में पता चलता है कि जब हमने देखते हैं इनको कि इन्होंने अगवा किया हुआ है, तो कत्ल तो बाद में करते हैं, नहीं ये उस दिन तो नहीं करते। खैर इन्होंने कत्ल कर दिया। 2 दिन डेड बॉडी इन्होंने घर में रखी। 2 दिन बाद उसके टुकड़े किए। टुकड़े करने के बाद 2 जगह ये इन्होंने फेंका, उसके टुकड़ों में फेंका है। एक रोई नाले में फेंका है, जो साजिद अली उर्फ खालिद बताता है। फिर जब साजिद अली ने इसको इंकशाफ कर दिया कि मैं ये 10 साल ये इश्तिहारी रहा प्योर रहने के बाद, अब इस साल पहले महीने में ये पकड़ा गया था। उसके बाद इसने इंकशाफ किया कि यार हमने तो उसको मार दिया था, मार के गला दबाया। गला दबाने के बाद हमने नशा पर उसको चीज़ें दी हैं। फिर उसके बाद हमने उसको उसके दो यानी कि कत्ल करने के बाद, गला दबा के मारने के बाद डेड बॉडी घर में रखी है। उसके बाद हमने 2 दिन बाद उसके टुकड़े किए हैं। टुकड़े करने के बाद 2 जगह फेंका है, रोई नाले में और एक चेडू गांव के पास थे, बता रहे हैं वो खड्डे थे ज़्यादा नीचे गहरे, उसमें जाके ये गया इनके साथ। एक वकास गया है, एक शकील गया है, बशीर भी इनके साथ होता है। ये जाके उसको एक जो पैक किया होता है अपना टुकड़ों का तोड़ा, शॉपर में पैक करके तोड़े में लेके जाते हैं बाइक में दिन में। फिर उसमें जाके उधर फेंकते हैं, रात को कहीं फेंक देते हैं कुछ टुकड़ों के ये रोई नाले में। कुछ बाद में जो है फेंकते हैं उसको, वहाँ फेंक के पेट्रोल छिड़कते हैं, पेट्रोल छिड़क के उस पर आग लगा देते हैं। अब ये इंकशाफ करके बंदा बताता है कि ये बंदे मेरे साथ हैं, ये खुद। और अब जो है जब जी अब चल रहा है, पुलिस में मैटर चल रहा है, ये अदालत में मैटर चल रहा है, कुछ बेल पे चल रहे हैं, कुछ जेल में हैं। अच्छा तो फिर भाई इसमें ये बता दें कि वजह तनाज़ा क्या है, किस वजह से जो है आपके भाई को जो है वो इतनी बेदर्दी से जो है वो कत्ल किया गया। वजह अनाज जी ये बताते हैं कि इसका हमारी सिस्टर के साथ कोई मामला था शादी से पहले। वो बनता 95-96, 1995-96, तकरीबन अब से 20-22 साल पहले की बात बनती है जब का बताते हैं। लेकिन मेरे भाई ने मेरे खाला का दूध पिया है, मैं नहीं मानता कि ये ऐसा काम हो गया है। फिर ये बशीर का नाम लेता है, साजिद अली के, उसने देखा है। उससे जब पूछा तो वो कहता मुझे तो पता ही नहीं, मुझे तो मालूम ही नहीं है ये इस बात का। खैर वो पता नहीं वो वजहनात क्या है, या तो ये जो मेरे घर आया है इसके अंदर कोई बुगस था, इसके मामले में कोई बात की थी इसने, मेरे भाई ने, और साजिद अली को गालियाँ वगैरह दी हैं।
یہ حسد کرتے تھے کہ یار یہ تقریباً 1 لاکھ روپے تنخواہ لیتا تھا، یہ نئی موٹر سائیکل تھی اس کے پاس، تو یہ حسد کرتے تھے کہ یار پتہ نہیں ہم سے آگے کیوں نکل رہا ہے، یہ کیا معاملہ ہے، تو انہوں نے گھر بلا کے میرے حساب سے تو حسد کے معاملے میں انہوں نے یہ کام کیا۔ ابھی مین ملزم اس کیس میں آپ کے کون کون ہیں؟ مین ملزم یہ دونوں بھائی ہیں، ایک ساجد علی عرف خالد ہے، ایک بشیر احمد ہے۔ ان دونوں بھائیوں نے مل کے اس کو پلاننگ کے تحت گھر بلوایا ساجد علی کے فون سے کال کر کے، مارتے ہیں، یہ دونوں گھر ہوتے ہیں، اغوا کرتے ہیں، جب بھی ان کی لوکیشن دونوں بھائیوں کی اکٹھی ہے، اس کے بعد جب یہ اس کو ٹکڑے پھینکتے ہیں پھر بھی ان کی لوکیشن اکٹھی ہے۔ یہ جو ہے مکمل طور پہ دونوں بھائی ملوث ہیں، ٹکڑے کرنے میں، اس کو مارنے میں، ڈیڈ باڈی کو 2 دن اندر رکھنے میں، یہ سارے میں ملوث ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ 2 بھائی تو ہو گئے جنہوں نے یہ قتل کیا اور ٹکڑوں کا، اس کے علاوہ اور کتنے لوگ اس یہ کیس میں جو انوالو ہیں؟ یہ جو تھا اسماعیل تھا، اس کو شرافت نے بتایا تھا، شرافت ہے ایک نائی اس کے گاؤں کا، اس کو بلایا تھا خالد نے فون کر کے، ساجد علی نے فون کر کے بلا کے اس سے پوچھا، کہا اس نے یار ایک بندہ مار دیا تو اس کی لاش کو ٹھکانے لگانا ہے، تو اس نے کہا ٹھیک ہے میں لگا دیتے ہیں، میں جناب گھر سے ہو کے آتا ہوں۔ وہ چلا گیا گھر، وہ دوبارہ نہیں آیا۔ اس نے کے بعد یہ جب اپنا یہ رات کو ایک وقاص ہے، عبدالرزاق ہے، ایک اور نامعلوم ان کے ساتھ بندہ ہے، یہ پھر ریکی کرتے ہیں، کوٹ رادھا کرشن کی طرف جگہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، اس کے بعد پھر رات کو گھر آتے ہیں، برگر کھاتے ہیں، پھر یہ اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں، دوسرے دن پھر یہ جگہ کی ریکی کرتے ہیں ادھر چیڑو گاؤں کی طرف، ادھر یہ کھڈے دیکھ کے آتے ہیں، پھر رات کو پھر بھی ڈیڈ باڈی گھر ہوتی ہے، پھر یہ اگلے دن اس کو یا اسی رات کو ٹکڑے کرتے ہیں یا دن میں کرتے ہیں، اس کو یہ ٹکڑے کرتے ہیں، ٹکڑے کر کے کچھ یہ روئی نالے میں پھینکتے ہیں بقول ساجد عرف خالد کے، باقی کو یہ ایک شاپر میں پیک کرتے ہیں، شاپر میں پیک کرنے کے بعد ایک موٹر سائیکل پہ، بائک پہ، جو بائک ہوتی ہے اس کی اپنا وقاص کی، اس کے اوپر یہ ایک بیٹھتے ہیں یہ ساجد اور یہ جو ہے اپنا عبدالرزاق، یہ توڑے کو لے کے ایک موٹر سائیکل پہ بیٹھتے ہیں ٹکڑوں کو، ایک وقاص اور یہ دوسرا جو ہے اپنا بشیر، یہ اور دوسری موٹر سائیکل پہ ہوتے ہیں، وہ آگے جاتے ہیں، یہ پیچھے لے کے جاتے ہیں ٹکڑوں کو، پھر یہ چیڑو کے پاس گاؤں کے اگلی سائڈ پہ کوئی کھڈے تھے گہرے، ان میں جا کے پھینکتے ہیں، پھر اس کے اوپر پٹرول چھڑکتے ہیں، چھڑک کے پھر آگ لگاتے ہیں۔ یہ بندے اس ٹائم موجود تھے، ایک شکیل تھا ساتھ ان کے، ایک وقاص تھا اور یہ بشیر تھا اور ایک ساجد علی تھا، یہ بندے موجود تھے۔ ٹھیک ہے، تو اس وقت کیس جو ہے وہ عدالت میں یہ تمام ضمانت پہ باہر ہیں یا ان میں سے کوئی جیل میں بھی ہے؟ ایک پری ارسٹ ضمانت پہ ہے یہ بشیر، اور اسماعیل کو بتاتا ہے، یہ شرافت بتاتا ہے کہ میں تمہارے بھائی نے یہ مجھے بتایا ہے، تم نے یہ قتل کر دیا بندہ، تو اس کا معاملے کو حل کریں جیسے بھی آپ سے حل ہوتا ہے۔ تو یہ اب بشیر ہے جو یہ ہے پری ارسٹ پہ اپنا ضمانت پہ، اور جو یہ 2 ہوگی ان کی ضمانت ہوگی، اسماعیل کی اور اپنا شکیل کی، ٹھیک ہے، باقی جو ہیں بندے جیل میں ابھی۔ باقی کون کون؟ ایک مین ساجد ہے، ایک مین ساجد عرف خالد ہے، ایک وقاص ہے اور ایک اسماعیل ہے، یہ بھی جیل میں۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ طفیل صاحب ہیں جو اپنے بھائی کی قتل کی رورداد جو ہے وہ سنا رہے تھے۔ ایک نئی خبر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے میزبان طارق خان کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔